सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस वक्त हिंदुस्तान के बहुत से इलाकों में पानी भर गया है। जगह जगह पर बाढ़ आ रही है, जिससे लोगों की जानो माल का भी काफी नुकसान हो रहा है। कुछ जगहों पर तो इस पानी की वजह से इतने ज्यादा हालात खराब हो गई हैं कि जिनको देखकर लोगों की आंखों में आंसू आ रही हैं। इन बिगड़ते हुए हालात में लोग कश्तियों के जरिए से एक जगह से दूसरी जगहों पर जाने के लिए मजबूर हो गई हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब पानी का यह सैलाब अजमेर शरीफ में पहुंचा और जब उस सैलाब में एक बच्चा डूबने लगा तो उस वक्त हजरत ख्वाजा गरीब नवाज का ऐसा क्या करिश्मा दिखा कि जिसे देखकर लोगों की आंखों में आंसू आ गई और वहीं पर हजारों लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। जानकर आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको हजरत ख्वाजा गरीब नवाज से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि यह वीडियो और भी लोगों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज को मदीना शरीफ की हाजिरी के मौके पर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से यह बसारत मिली थी। आपने फरमाया था कि ए मोइनुद्दीन, तू हमारे दीन का मोइन है, यानी कि मददगार है। मैं तुझे हिंदुस्तान की विलायत अता करता हूँ। जा अजमेर शरीफ जा, वहाँ पर तेरे वजू से बेदीनी दूर होगी। अल्लाह के प्यारे नबी का हुक्म पाकर फिर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर शरीफ की ओर रवाना हो गई और इस तरह से फिर आप अजमेर शरीफ में तशरीफ ले आए। दोस्तों, यह उस वक्त की बात है जब अजमेर शरीफ में पृथ्वीराज चौहान का राज था। उस वक्त अजमेर शरीफ में एक बहुत बड़ा और आलीशान मंदिर हुआ करता था। वो मंदिर सिर्फ राजा महाराजाओं और रानियों की पूजा पाठ के लिए ही खास हुआ करता था। उस मंदिर के पास में एक तालाब था जिसका नाम आना सागर था। हिंदू लोग उसके पानी को बहुत ही ज्यादा शुभ और पवित्र मानते थे। उनका यह मानना था कि जो कोई इस तालाब के पानी में एक बार नहा लेता है तो उसके पिछले सारे पाप यानी कि सारे गुनाह मिट जाते हैं। आना सागर के पास में जो मंदिर था वो इतना ज्यादा बड़ा था कि उसमें हर रोज लाखों चिराग एक साथ जलाए जाते थे। उस मंदिर में हजारों नौकर थे जिनका काम मंदिर में आने वाले लोगों की रहनुमाई करना था, यानी कि वो लोगों को बताया करते थे कि कौन सा देवता बेटा अदा करता है और कौन से देवता को पूजने से धन दौलत मिलती है और कौन सा देवता सेहत और तंदुरुस्ती अता करता है। इसी दौरान एक दिन हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि अजमेर शरीफ में तशरीफ ले आई और यहाँ पर आकर आना सागर से कुछ ही फासले पर एक चटाई बिछाकर अपने कुछ मुरीदों के साथ में बैठ गई। थोड़ी देर के बाद ही असर का वक्त हो गया, इसलिए हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने एक मुरीद हजरत कुतुबुद्दीन से अजान देने को कहा। कुफ्र और शिरक से भरे अजमेर शरीफ में अल्लाह के एक होने का यह पहला ऐलान था। इससे पहले यहाँ पर रहने वाले लोग इस्लाम से पूरे तौर पर लाइल्म थे, इसलिए वो सब अजान की आवाज़ को सुनकर हैरान रह गए और अपने अपने घरों से निकलकर वो सब उन मुसाफिरों को देखने लगे और इस तरह से आना सागर के करीब बहुत सारे लोगों की भीड़ जमा हो गई। इसके बाद उन मुसाफिरों ने आना सागर के पानी से वजू किया और वहीं पर नमाज पढ़ना शुरू कर दिया। यह देखकर वो सब लोग हैरान रह गए और सोचने लगे कि सब भगवान तो मंदिर के अंदर हैं, फिर यह लोग यहाँ पर खुले मैदान में खड़े होकर कौन से भगवान के सामने झुक रहे हैं। खैर, फिर वो शिकायत लेकर राजा के पास पहुंचे और कहने लगे, राजा साहब, जिस फकीर का काफिला यहाँ पर आया है वो सब के सब मुसलमान हैं। वो 5 वक्त अजान देते हैं और फिर हमारे पवित्र तालाब में हाथ मुंह धोकर उसे गंदा करते हैं। तो यह सुनकर फिर राजा ने ख्वाजा गरीब नवाज को पैगाम भिजवाया कि तुम लोग गोश्त खाते हो और हमारे पवित्र तालाब आना सागर को हाथ मुंह धोकर गंदा करते हो। इस बात को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसलिए अब तुम्हारे लिए यही बेहतर होगा कि तुम लोग यहाँ से वापस चले जाओ। राजा की बात सुनकर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने मुरीद को हुक्म दिया कि वो जाए और जाकर आना सागर से एक कासा भर लाई। इसके बाद आपका वो मुरीद आना सागर तालाब पर गया और वो कासा भरने लगा। अब यहाँ पर आप ख्वाजा गरीब नवाज की करामात देखें। जैसे ही आपके मुरीद ने वो कासा पानी का भरा तो आना सागर का सारा पानी खुश्क हो गया और आना सागर की तह में मिट्टी उड़ने लगी। यह देखकर फिर पूरे अजमेर शरीफ में कोहराम मच गया। लोग कहने लगे, हम इस पवित्र तालाब में नहाकर अपने पाप धोते थे, अब हम अपने पाप को कैसे धोएंगे। इसके बाद औरतें, बच्चे, बूढ़े सब के सब ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में पहुंचे और गिड़गिड़ाने लगे। वो कहने लगे, बाबा, हमें इस परेशानी से निजात दिलाएं। अगर हमसे कोई गलती हो गई हो तो आप हमें माफ कर दो। अब से आप तालाब में वजू भी कर लिया करें, लेकिन भगवान के वास्ते आप हमारे आना सागर को हमें वापस लौटा दें। यह सुनकर फिर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने मुरीद को हुक्म दिया कि वो जाए और जाकर वो पानी का कासा तालाब में वापस डाल आए।
اس کے بعد جیسے ہی وہ پانی کا کاسا تالاب میں ڈالا گیا تو آنا ساگر کا پانی اچھال مار مار کر واپس تالاب میں آ گیا اور تالاب واپس پانی سے بھر گیا۔ دوستو پھر ایک دن کی بات ہے، حضرت خواجہ غریب نواز عصر کی نماز سے فارغ ہو کر دریا کے کنارے سیر کر رہی تھی۔ اتنے میں آپ کی نظر ایک بوڑھی عورت پر گئی جو زاروں قطار رو رہی تھی اور بار بار کپڑے سے اپنے آنسو پونچھ رہی تھی۔ یہاں دیکھ کر حضرت خواجہ غریب نواز نے اپنے ایک خادم کو اپنے پاس بلایا اور حکم دیا کہ وہ اس کے پاس جائے اور جا کر اس عورت سے پوچھے کہ وہ کیوں رو رہی ہے۔ حکم پا کر وہ خادم اس بوڑھی عورت کے پاس گیا اور پوچھنے لگا، اے مائی آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ کے رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو اس پر اس بوڑھی عورت نے اسے بتانے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز خود اس عورت کے پاس تشریف لے گئی اور آپ نے اس بوڑھی عورت سے دریافت کیا، اے مائی آپ کیوں رو رہی ہیں؟ حضرت خواجہ غریب نواز کے نورانی چہرے کو دیکھ کر اس بوڑھی عورت نے بتانا شروع کر دیا۔ وہ کہنے لگی، بابا مجھے نہ ہی کسی نے مارا ہے اور نہ ہی مجھے کسی نے ستایا ہے، لیکن دراصل بات یہ ہے کہ میں جب بھی یہاں پر آتی ہوں تو مجھے میرا اکلوتا بیٹا یاد آ جاتا ہے۔ اس کے بعد اس بوڑھی عورت نے بتایا کہ میں جوانی میں ہی بیوہ ہو گئی تھی اور میرا اکلوتا بیٹا بچپن میں یتیم ہو گیا تھا، لیکن میں نے اپنے بیٹے کو بڑے لاڈ پیار سے پالا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ میں اس کی شادی کر کے بہو لاؤں گی اور یہ میرا بڑھاپے کا سہارا بنے گا، لیکن پھر ایک دن میں اپنے بیٹے کے ساتھ اس تالاب میں نہانے کے لیے آئی، اپنے پاپ دھونے کے لیے آئی۔ میرا بیٹا نہا رہا تھا کہ تبھی دریا میں ایک زوردار سیلاب آیا اور دیکھتے دیکھتے میری آنکھوں کے سامنے ہی میرا اکلوتا بیٹا پانی میں ڈوب گیا اور پھر اس کا کہیں پر بھی کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ اس طرح سے میرا وہ اکلوتا بیٹا مر گیا۔ اس لیے اب جب بھی میں یہاں پر آتی ہوں تو مجھے وہ منظر یاد آ جاتا ہے اور پھر میں اپنے بیٹے کی یاد میں رونے لگ جاتی ہوں۔ یہ سن کر حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، اے مائی آپ کے بیٹے کو ڈوبے ہوئے کتنے دن ہو گئی ہیں؟ تو وہ کہنے لگی کہ 12 سال ہو گئی ہیں۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، اے مائی رو مت، اب تو میرے اللہ کی قدرت کا کرشمہ دیکھ، ابھی تھوڑی دیر میں ہی تیرا وہ بیٹا واپس آ جائے گا۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے وہیں پر مصلی بچھایا اور 2 رکعت نماز ادا کی اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرنے لگی۔ آپ کہنے لگے، اے میرے پروردگار اس مائی کے بیٹے کو واپس کر دی۔ اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے معین الدین، اے میرے بندے، اس کا جو بیٹا ڈوبا تھا اسے تو مچھلیاں کھا گئی ہیں اور پھر ان مچھلیوں کو انسان کھا گیا ہے اور انسان کھا کر اس کو ہضم کر گیا ہے۔ پھر جب انسان نے فضلت کیا تو اسے کیڑے کھا گئی ہیں، پھر کیڑوں کو یہ زمین ہضم کر گئی ہے۔ یہ سن کر حضرت خواجہ غریب نواز نے عرض کیا، مولا تیرے لیے کیا مشکل ہے؟ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے معین الدین، اے میرے بندے، تو کچھ اور مانگ لے۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے وہیں پر اپنا جھوبا اتار دیا اور عرض کرنے لگے، اے میرے مولا تیری عزت کی قسم، اگر اس کا بیٹا واپس نہیں آیا تو میں زندگی بھر یہ لباس نہیں پہنوں گا۔ بس آپ کا اتنا کہنا تھا۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے معین الدین، اے میرے بندے، اب تو میری قدرت کا کرشمہ دیکھ۔ اس کے بعد پلک جھپکتے ہی بوڑھی عورت کا وہ بیٹا اسی طرح سے دریا کے کنارے آ گیا جس طرح سے وہ 12 سال پہلے دریا کے کنارے پر کھڑا تھا۔ اللہ کی قدرت کا یہ کرشمہ دیکھ کر وہ بوڑھی عورت دنگ رہ گئی۔ پھر حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، مائی تجھے تیرا بیٹا مل گیا ہے، اب تو خوشی سے اسے اپنے گھر لے جا۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ سیرت انگیز منظر کو دیکھ کر پھر ہزاروں لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ ہندو دھرم کی خود اپنی تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس شام 32,000 لوگوں نے ایک ساتھ کلمہ پڑھا تھا۔ اس کے بعد حضرت خواجہ غریب نواز نے اللہ سے عرض کیا، یا اللہ مجھے اس کے لیے 3 مرتبہ کیوں کہنا پڑا، آخر اس کا کیا راز ہے؟ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے معین الدین، اس کے بیٹے کو مچھلی کھا گئی تھی، مچھلی کو انسان کھا کر فسلت کر دیا تھا، جس کو پھر کیڑوں نے کھا لیا تھا، کیڑوں کو پھر مٹی کھا گئی تھی۔ اے معین الدین، اے میرے بندے، پھر تمہارے کہنے پر زمین کے اندر جو کیڑے تھے ہم نے ان کیڑوں سے ان کو نکالا، دوسری مرتبہ پھر ہم نے مچھلیوں کے پیٹ سے انہیں نکالا، اور تیسری مرتبہ ہم نے ان کو انسان کے روپ میں ایک نئی زندگی عطا کی۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ کو حضرت خواجہ غریب نواز سے سچی محبت ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دینا اور کمنٹ باکس میں یا خواجہ لکھ کر اسے اپنے دوستوں میں شیئر بھی کر دینا تاکہ یہ ویڈیو اور بھی لوگوں کے پاس میں پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔